अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। पाकिस्तान की तारीख के जो तारीख तरीन दिन गुजरे हैं, उनमें से एक आज होने जा रहा है, और वो यूं कि आज एक ऐसी शख्सियत वज़ीर आज़म के लिए मुंतखब होने जा रही है जो जीती नहीं है इलेक्शन। ज़रा अंदाज़ा लगाएं आप। और फिर तुरफा तमाशा देखिए कि जिसने उनको हराया है उसको गिरफ्तार भी करवा लिया। तो ये इस तरह के इलेक्शंस के बाद इस तरह की हुकूमत बनने जा रही है, जो कि पूरी दुनिया में एक मजाक बन चुका हुआ है। बल्कि इनके जो अपने बेनिफैक्टर्स हैं और इनके जो अपने सरपरस्त हैं, वो अब इनको कह रहे हैं कि जी आपने ये क्या किया है, किस तरह का इलेक्शन करवाया है। 31 से ज़्यादा जो कांग्रेसमैन हैं और सेनेटर्स हैं, एड मार्की सेनेटर जो हैं, उनका भी मैंने आपको बताया था। ये सब लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि ये चीख-चीख के कह रहे हैं कि जनाब आपने कैसी ये हुकूमत बनाने जा रहे हैं, क्या ये इलेक्शन आपने करवाया है? ये तो सारा सिलसिला ही जो है 2 नंबर लग रहा है। तो इसका ज़रा तजिया करेंगे और बाकी जो अमूर हैं उनके ऊपर भी बात करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सोहेब मरगूब साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं लाहौर से, और हमारे उस्ताद भी हैं, बड़े भाई भी हैं। उनसे ज़रा बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो इस तारीख दिन के बारे में क्या कहते हैं। हियर कम्स सोहेब मरगूब साहब। सोहेब भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत-बहुत शुक्रिया सोहेब भाई। आज तो बड़े आप एक्साइटेड लग रहे हैं। आप तो लगता है बहुत खुश हैं कि नए वज़ीर-ए-आज़म तशरीफ़ ला रहे हैं, और बड़े ज़बरदस्त हेवी मैंडेट के साथ, जो एक ज़माने में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने एक 2 तिहाई अक्सरियत जीती थी सो कॉल्ड। तो आज उनका छोटा भाई जो है वो भी इसी तरह की मैंडेट के साथ आज वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं। व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखिए शुक्रिया आपका। मैं खुश तो इसलिए हूँ कि आपने एक दिन बना दिया, जो एक्चुअली तो तारीख 400 दिन है। 400 दिन पंजाब में है, इतने दिन केपीके में, और 200 दिन मरकज़ में है। शहबाज शरीफ साहब 200 दिन हुक्मरानी करके गए, उसके बाद सॉरी केयर टेकर, और फिर शहबाज शरीफ साहब के 18 माह की हुकूमत। तो ये बड़ी मतलब एक तकलीफ दे 400 दिन मजमूई तौर पर मुल्क के लिए थे। तो सही बात अल्लाह है। का शुक्र है कि आपने एक दिन कहा, तो मैं बड़ा खुश हो गया एकदम, के एकदम एक दिन हो गया। अच्छा, अब तारीख देखें, हमारा अलमिया ये है कि जिन्होंने सड़कों पे घसीटना था वो उसको किसी को वज़ीर-ए-आज़म बना रहे हैं, किसी को सदर बना रहे हैं। और ये इतना बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ इलेक्शन की बंदरबांट हो रही है। इलेक्शन की बाद जो बंदरबांट हो रही है ना, आप देखें कि जी हाँ, तू सदर बन जा, मैं वज़ीर-ए-आज़म बन जाता हूँ। ये कैसी जमहूरियत है कि उसका बेटी वज़ीर आला पंजाब, 13 करोड़ लोग उसको दे दिए, उसका चचा जो है वो मरकज़ में रूल करे, उसको पूरा पाकिस्तान दे दिया। तो ये एक ऐसी ट्रेजेडी है, ये मॉकरी ऑफ डेमोक्रेसी है पाकिस्तान में। मैं नहीं कहता कि सही बात। पाकिस्तान में कोई जमहूरियत है, ये मॉकरी ऑफ डेमोक्रेसी, जमहूरियत का एक तोहफा तमाशा है जो हमारे यहाँ जारी है। तो बिल्कुल ये इस मैं पहले भी कह रहा हूँ, अब खैर सारे ही कह रहे हैं कि इस निज़ाम की जड़ों में, मैंने तो कहा था बम फिट है, लोग कह रहे हैं डायनामाइट फिट है। बेशक बारूदी सुरंगें फिट हैं, ये बिल्कुल निज़ाम चलने वाला नहीं है। और मैं जब कहता हूँ चलने वाला नहीं है, तो आप लोगों से भी पूछ लें कि उनका क्या नज़रिया है कि क्यों नहीं चलने वाला। देखें 200 प्लस से ये जीतेंगे, 220-30 से सदर जीतेंगे। बड़े मुस्कुरा रहे हैं सदर साहब भी, जैसे आपने मुझे कहा कि मैं बड़ा हँस रहा हूँ, हाँ, तो सदर साहब भी बड़ा मुस्कुरा रहे हैं कि वो रिकॉर्ड, वो तो कह रहे हैं कि हम पीटीआई से 200 वोट ज्यादा लेंगे, मतलब 400 के करीब वोट लेकर जीतेंगे सदर साहब के हल्के, जो कहते हैं कि इनको तो वो 6 मात देंगे। बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि हम देखें कि जरदारी की जो पुरानी सदारत थी उसमें हुआ क्या था। उसमें गुलाम अहमद बलोच साहब मिनिस्टर रेलवे थे, और हाँ, कहा यह जाता है कि उनकी बसें रेलवे के डीजल पे चल रही थी। रेलवे की बसें सारी फ्लॉप में थी, 30-30 अरब रुपए का सालाना खसारा था। लेकिन उनकी ट्रांसपोर्ट जो अपनी थी बलोर खानदान की, वो यूं करके छतों की तरफ गई है। तो ख्वाजा साद रफीक के जो इब्तदाई बयान थे, वो सदर को चार्जशीट करने के थे कि उनके हुँ, दौर में जो ये अपना रेलवे का लॉस हुआ है, वो जरदारी की वो जो खप्पे की पॉलिसी है ना, कि तू भी इसको खा जा, तू हाँ, भी उसको खा जा, वो उस पॉलिसी से इसको नुकसान हुआ। और ये हुँ, एक महकमा नहीं था। अभी आप देखें, जब वो एमएल के पास गए, तो एमएल ने आधे घंटे में कह दिया कि हम आपके साथ हैं, आपको वोट देंगे। एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि अचकज़ई बड़े एग्रेसिव अपना कैंडिडेट है, हाँ, दूसरी तरफ हाँ। हम भूल रहे हैं कि एमएल के क्या तकरीरें थी जलसों में, जो उन्होंने जो बंदी हाँ, का 2-3 दिन पहले की बात है। जी। तो अब जब वो उनकी हिमायत ले रहे हैं, तो जरदारी साहब को जितना भी करप्ट माफिया है, मैं फिर कहूंगा जितना भी करप्ट माफिया है, वो सारा का सारा जरदारी को वोट देगा। तो इसलिए जरदारी साहब जो है वो बन जाएंगे, और ये ट्रेजेडी है बिल्कुल। हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम की। अब मैं एक जुमला अमेरिका के बारे में कहना चाहूंगा। जी, जो जी। आपने अमेरिका का जिक्र किया, देखें अमेरिका में 2 तरह की गवर्नमेंट्स आती हैं, रिपब्लिकन्स की, डेमोक्रेट्स की। मेजर एजेंडा उनका एक ही होता है। मेजर एजेंडा ये है कि हमने दुनिया को रूल करना, और हम हैं दुनिया के नंबर 1, चाहे वो ठीक। डॉन बन के करें, चाहे वो अपना ह्यूमन राइट्स के बन के करें। रिपब्लिकन्स जो है वो डॉन बन के करते हैं कि इस पे अटैक, उस पे अटैक, उस पे अटैक, उस पे अटैक।
ہم دیکھیں کہ جنہوں نے اسپرنگ جو اپنا تھی عرب اسپرنگ، وہ کتنے ملکوں میں تھے، 7 اسلامی ملکوں میں اس دور میں آئی، جن کے پیچھے بلومبرگ تھے۔ اچھا، جب پہلی بار کلنٹن صاحب آئے تو کلنٹن نے ہیومن رائٹس کو ٹاپ آف دی لسٹ رکھ دیا کہ ان کے دور میں ٹیررزم ٹاپ آف دی لسٹ تھا، ریپبلکنز کے دور میں ڈیموکریٹس نے ٹاپ آف دی لسٹ کر دیا ان کو۔ اچھا، اب اس وقت بھی جو ڈیموکریٹس ہیں ان کی لسٹ میں ہیومن رائٹس بالکل نیچے چلے گئے ہیں، کیونکہ اب ہیومن رائٹس کی ضرورت کوئی نہیں ہے، کیونکہ چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے ان کو جن ملکوں کی ضرورت ہے وہاں پہ ہیومن رائٹس ہے نہیں۔ ہم اپنے ہمسایہ ملکوں کو دیکھ لیں، سب سے بڑی جمہوریت ہے لیکن سب سے کم جمہوریت ہے، اور جمہوریت کی جو اپنے ادارے ہیں انٹرنیشنل، انہوں نے انڈیا کو مکمل ڈیمائس کے اس میں لکھا ہے کہ یہاں پہ اپنا جمہوریت جو ہے وہ کرنچ میں ہے، تو ان کی ان کو ضرورت ہے تو ہیومن رائٹس ان کے نیچے ہے۔ اچھا، اب فیوچر میں جب امریکہ میں اس وقت میں یہ بتا دوں آپ کو کہ لیکن امریکن اسٹیبلشمنٹ کہیں نہ کہیں بڑی مؤثر ہو جاتی ہے۔ اسٹیفن سولاس تھے جب، تو بڑی اپنا ریپبلکنز اور ڈیموکریٹ دونوں مل کے جنرل ضیاء کے ساتھ تھے، کیونکہ ان کو بہت ضرورت تھی افغان وار میں دونوں کو، لیکن ایک سے اسٹیفن سولار اٹھا اور اس نے پاکستان کے اس پہ پابندیاں لگوانا شروع کر دی، حالانکہ افغان پالیسی میں بڑا ہم کی رول میں تھے۔ تو ابھی بھی یہ جو 31-32 امریکن کانگریس مین اور سینیٹر اٹھے، ابھی بھی آپ دیکھیں کہ امریکہ کے اندر اسرائیل بہت زیادہ پاورفل ہے، لیکن اب بھی جیسے پچھلے دنوں ایک امریکن آرمی مین نے آگ لگا لی اپنے آپ کو امریکن ڈپارٹمنٹ کے سامنے، اتنی بڑی ٹریجڈی ہے یہ، ایک ویکیوم پیدا ہو گیا پالیسی میکرز کے اپنا درمیان اور ان کے جو سٹیزن ہیں اس کے درمیان، کہ عوام اور پالیسی میکرز الگ ہو گئے۔ پاکستان کا المیہ بھی یہی ہے کہ ہمارے ہاں جو خود کو سمجھتے کہ وی آر دی پالیسی میکرز، وی آر دی فلاں فلاں فلاں، میں لفظ نہیں بولنا چاہ رہا، پکڑ لیں گے آپ مجھے، تو وی آر دی فلاں فلاں، تو وہ جو ان کے اور عوام کے بیچ میں بہت بڑی گیپ آ گیا ہے۔ اس گیپ کو اگر ہم ختم نہیں کریں گے تو ہم مطلب میں کنفیوشس کو یہاں پہ دہرانا چاہوں گا۔ کنفیوشس سے اس کے کسی شاگرد نے پوچھا کہ کسی بھی ملک کو مضبوط ترین اسٹیٹ بنانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ اس نے کہا کہ 3 ایلیمنٹس بیسک ہونی چاہیے، اسٹرانگ آرمی، انف فوڈ اور ٹرسٹ۔ اچھا، وہ ہمارے جیسا تھا، اس کو پتا تھا کہ ملک میں کچھ ہوتی ہے 3 چیزیں تو افورڈ ہو نہیں سکتی۔ اس نے کہا اگر کوئی ملک یہ 3 چیزیں افورڈ نہ کر سکے تو اس نے کہا کہ آرمی کو ڈراپ کر دو۔ اچھا، شاگرد اپنے جیسا تھا اور اس میں تھا کہ آرمی نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ اس نے کہا کہ اگر آرمی کو ڈراپ کر دیں گے تو انف اگر فوڈ نہیں ہوگا اور اسٹرانگ آرمی ہوگی تو ملک میں جو خانہ جنگی ہوگی فوڈ کرائسس پہ، اس کو دنیا کی کوئی طاقت ایکسٹرنل انٹرنل روک نہیں سکتی، اس لیے فوڈ جو ہے وہ سیکنڈ پرائورٹی پہ۔ اب وہ کنفیوشس کا جو شاگرد تھا وہ میرے جیسا تھا، اس نے کہا بھائی اگر یہ 2 بھی پورے نہ ہو تو کیا کرے؟ اس نے کہا کہ پھر فوڈ کو ڈراپ کر دو۔ اچھا، اب وہ بڑا پریشان ہوا، اس نے کہا کہ بھائی پہلے تو آپ نے کہا کہ انف فوڈ نہیں ہوگا تو خانہ جنگی ہوگی، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی فوڈ کو ڈراپ کر دو، تو بھوکی قوم کیسے مطلب ایک ملک کو مضبوط کر سکتی ہے؟ چائنا کی آپ دیکھیں نا، چائنا کی پوری ڈیولپمنٹ کنفیوشس کے ان 3 نقطوں پہ ہوئی ہے کہ انہوں نے سب سے آخر میں آرمی کو اسٹرانگ کیا، سب سے آخر میں، ابھی آپ دیکھیں نا کہ اب آرمی سب سے اسٹرانگ ہوگی ان کی، اور بیچ میں انہوں نے اکنامکس کو اسٹرانگ کیا کہ چائنا کسی انٹرنیشنل اپنا جو اپنا تصادم میں ان میں نہیں ملوث ہوا۔ تو جب اس سے کہا کہ بھائی ٹرسٹ کیا چیز، اس نے کہا کہ ٹرسٹ کو آپ کیوں ٹاپ پرائورٹی پہ رکھنا چاہتے ہیں؟ تو کنفیوشس نے کہا کہ دیکھیں اگر حکومت اور اداروں کے مابین ٹرسٹ ہوگا، اگر عوام اور حکومت کے مابین ٹرسٹ ہوگا، اگر اداروں کے آپس میں ٹرسٹ قائم ہوگا تو جو وہ لوگ کہیں گے، جو حکومت کہے گی لوگ اس کو مانیں گے، اور لوگ جب مانیں گے تو وہ ڈیولپمنٹ پھر سے ہو جائے گی۔ جب حکومت کہے گی وسائل چاہیے تو وسائل آ جائیں گے، عوام وسائل دے گی۔ ابھی آپ دیکھیں کہ کشکول اتاروں کا ہم نے شروع کیا، پیسے کھا گیا، آپ ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں کہ ملک کنگال ہو گیا، کوئی ایک چڑی پیسہ نہیں دے گا، دھیلا نہیں دے گا۔ تو ٹرسٹ اس وقت 0 لیول پر ہے پبلک اور عوام میں، اور یہ وہ چیز ہے جو حکومت کی جڑوں کو کھوکھلا کیے ہوئے، اور یہ وہ چیز ہے جو فیوچر میں کسی حکومت جس پر دیکھیں کھوکھلے ویکیوم پر یہ بھارت کھڑی ہے، جو پارلیمنٹ ہے نا وہ ویکیوم پر کھڑی ہے، ایٹ اینی ٹائم وہ گر سکتی ہے۔ اور خاص طور پر جس طرح آپ نے کنفیوشس کا ذکر کیا، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو سو کالڈ بڑے بڑے جو گادری ہیں ان کو کنفیوشس کا پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کنفیوشس کون تھا اور کس طریقے سے اس کی بنیاد کے اوپر چائنا نے اتنی بڑی ترقی کر لی ہے۔ تو یہ تو آپ جیسے جو ماشاءاللہ ہمارے بڑے بھائی ہیں، دانشور ہیں،
इनको चाहिए कि ये इनके रिफ्रेशर कोर्सेज लें, इनको बताएं कि कन्फ्यूशियस क्या था या इस तरह के जो फिलोसफर्स थे उनकी फिलोसफीज क्या थी। अच्छा, अब ये जरा सूरत हाल ये देख रहे हैं ना, ये सारे कन्फ्यूशियस फिलोसफी या कन्फ्यूशन फिलोसफी को लेके चल रहे हैं, और आज हमने देखा उसका कल जो मजहब पूरे का पूरा हमने देखा कि जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान में क्रैकडाउन हुआ है, और जिस तरीके से लाहौर में खास तौर पे जो न्यूली इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर साहब हैं, उनकी नोज के अंडर सब कुछ ये हुआ है, और जिस तरीके से लोगों को गिरफ्तार किया गया है, भावलपुर में आपने देखा जिस तरीके से लोगों को मारा गया, पकड़ा गया, और खास तौर पे उस शख्स ने जिसने कि शहबाज शरीफ को हराया है, उसको पकड़ के गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये अब क्या मैसेज देना चाह रही हैं मरियम साहबा भी, और न्यूली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो अभी आने वाली है, उससे पहले पहले लोगों पे क्रैकडाउन हो रहा है, अभी तक कोई लेटअप नहीं है लोगों के ह्यूमन राइट्स के हवाले से। जी, बिल्कुल। देखिए, हमारी जो चीफ मिनिस्टर जिनको कुछ लोग कुछ और भी कहते हैं, अपना गिल साहब कुछ और भी कहते हैं, तो वो उनकी टॉप प्रायोरिटी मुझे लग रहा है कि इस वक़्त जो है ना वो पुलिस है। अब तक जो उन्होंने दौरे किए वो पुलिस के किए हैं, अभी शायद इस वीडियो के अपलोड होने तक वो किसी जेल का भी दौरा कर लें। तो उनकी टॉप प्रायोरिटी में पुलिस है। तो पुलिस में कोई फ़र्क नहीं आया। हम इस तसलसल को देख रहे हैं कि जो 400 दिनों में पंजाब में हुआ, नकवी गवर्नमेंट के दौर में वही अब हो गया। और वही पुलिस ऑफिसर जो नकवी दौर में बहुत ज़्यादा अपना फ़ेवरेट्स थे और जिनके चल रहे थे सारे हिसाब-किताब, वो अब भी चल रहे हैं। आप देखें कि इस वक़्त भी उन्हीं पुलिस ऑफिसर को, जैसे वो एक शहर बानो नकवी हैं जिनको बड़ा सपोर्ट किया गया, हाँ, हाँ, ये हाँ, भी हाँ, एक हाँ। साबिक हुकूमत के साबिक हुकूमत की एक अहम शख्सियत की भांजी-भतीजी कुछ हैं, मतलब कुछ लगती हैं। जभी तो अच्छा। आधे घंटे के अंदर जो टॉप मोस्ट मैन थे, उन्होंने भी उनके सर हम्म। पे हाथ रख दिया। तो जी, जी, सर पे जी। हाथ ऐसे और फिर जाते अब शाही मेहमान के तौर पर जा भी रही हैं वहाँ पे सऊदी अरब में। जी हाँ, चूँकि सऊदी अरब में और ख़ास तौर पे मिडल ईस्ट में इस वक़्त जो गवर्नमेंट्स बरसरे इक़्तिदार हैं, उन्होंने 180 डिग्री पे अपना जो एक किबला था वो तब्दील कर लिया है। किसी ज़माने में हम सऊदी अरब को किबला अव्वल की वजह से मुस इस्लामी मुल्कों का हम एक फ्रंट लाइन स्टेट समझते थे। फ्रंट लाइन इस हवाले से कि जो वो कहेगा हम वो करेंगे। वो हमारे लिए एक रहनुमा मतलब मुल्क था कि ये हमारी पॉलिसी डिसाइड करेगा। ओआईसी में लीडरशिप उनके पास थी। लेकिन अब 2-3 मुल्क अरब और खलीज के ऐसे हैं जिनका सारा रुझान इंडिया की तरफ है कि उनको वहाँ पे पैसे नज़र आ रहे हैं। क्योंकि अरब मुल्क अपनी इकोनॉमी को चेंज करना चाह रहे हैं, ऑयल बेस्ड से इंडस्ट्री बेस्ड या इंपोर्ट एक्सपोर्ट बेस्ड से हट के कोई और डेवलपमेंट के एंगल से लेना चाह रहे हैं। तो उसमें सबको सोने की चिड़िया इंडिया नज़र आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान की जो सोना था वो तो लोग खा चुके हैं। कुछ जरदारी ने खिला दिया, कुछ नवाज शरीफ ने खिला दिया, कुछ शहबाज शरीफ ने खिला दिया, कुछ डिसइन्वेस्टमेंट के बाद जनजिया ने खिला-पिला दिया। तो ये हम ऐसी चिड़िया हैं जिसके खेत जो है वो चुग चुकी है चिड़िया, हम ऐसा खेत है। तो इंडिया भी ऐसा खेत है जिसकी चुगना अभी बाकी है। तो सऊदी अरब की तरफ से जो एक फौरी तौर पे रिस्पॉन्स आया वो इसी वजह से आया। जी। तो फिर ये मुझे बताएं कि ये जो एक तो आपने बताया कि मोहसिन नकवी की पुलिस, पंजाब पुलिस जो है, और मरीम नवाज शरीफ का की जो पुलिस है, इसमें कोई फर्क नहीं नजर आ रहा। तो फिर क्या हम यही समझें कि जिस तरह पहले क्रैकडाउन चल रहे थे, क्या पहले जिस तरह की पुलिस स्टेट बन चुकी हुई थी पंजाब, इसी तरह पंजाब मरियम के अंडर भी एक पुलिस स्टेट बनने जा रहे हैं? देखिए, आपके एक बड़े दोस्त हैं चिड़िया वाले। है ना, चिड़िया वाले एक जो मुख्तलिफ हाँ, हाँ। वो कहते हैं कि जी अचकज़ई पे उन्होंने तनकीद की कि जी अचकज़ई साहब तो मुख्तलिफ यूँ करते रहे, कभी इमरान खान ने अचकज़ई के बारे में ये कह दिया, चादर चादर ओढ़ के पहन के, ऐसे हाँ। खड़ा हुए और फलाना हुआ, उनकी नकल उतारी। तो अब ये चिड़िया वाले भी तो मुख्तलिफ जगहों से फ्लोर क्रॉस करते हुए कभी जियो, कभी दुनिया, कभी समा में अभी डेरे हैं उनके, बसेरा उनका समा में है चिड़िया वाले का। तो चिड़िया वाले ने जो कहा है वो तो बहुत ही खौफनाक बात है। ह्यूमन राइट्स के एक जो अपने आप को चैंपियन क्लेम करते हैं, उन्होंने जो कहा मुझे तो उस पे बड़ी शर्मिंदगी महसूस हुई। उन्होंने ये कहा कि पुलिस को हर सूरत में जो इल्लीगल और सुप्रा कॉन्स्टिट्यूशनल वो ऑर्डर्स हैं वो मानना पड़ते हैं। इसलिए मानना पड़ते हैं कि अगर वो नहीं मानेंगे तो रियासत खत्म हो जाएगी। अब मेरा ये कहना है कि अगर वो इस चीज़ को ऑन कर रहे हैं कि रियासत के लिए अगर जबर की रियासत कायम होती है तो वो ठीक है, मतलब ये नजम सेठी साहब का फ़लसफ़ा है कि अगर किसी जगह पे जबर की रियासत कायम होती है तो ठीक है। अच्छा, ये केयरटेकर चीफ मिनिस्टर भी रह चुके थे, अपने दौर में भी मुबश्शिर लुकमान ने इनको 35 पंक्चर का खिताब दे दिया था। तो हाँ, अब हाँ। 35 पंक्चर बाद में स्पोर्ट्स बोर्ड के चेयरमैन भी बने और उधर 135 पंक्चर वाले भी स्पोर्ट्स क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन बन गए, ये भी क्रिकेट बोर्ड के। क्या बात। तो ये जो पंक्चर लगाने वाले हैं, उन्होंने 35 पंक्चर कहीं और लगा दिए होंगे या बेशक नहीं लगाए होंगे।
انہوں نے 35 پنکچر جو ہے وہ 135 پنکچر فارم 45 پہ لگا کے 47 میں کنورٹ کر دیے. تو یہ جو 35 پنکچر ہے جاتے بسیرا کرتے کرکٹ بورڈ پہ، کیونکہ یہ بھی ایک لیکن سیکنڈ حکمرانی ہے. تو ہاں، پولیس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، یہ آپ لکھ لیجئے. ویسے میں آپ کو بتاؤں، ہمارے دوست تو ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور ہمارے جو دانشور ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی. حالانکہ یہ سارے ویسٹرن کنٹریز کو جانتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، اور ڈیموکریسی سو کالڈ جہاں جہاں پہ بھی ہے وہاں پہ بھی جاتے رہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر ریاست اس طرح تباہ ہونے لگتی، پولیس آرڈر نہ لے، تو یہ تو سب سے پہلے تو ویسٹرن جو حکومتیں ہیں، سب سے پہلے تو ریاستیں ان کی تباہ ہوتی. اب یہاں پہ دیکھیں، آپ بھی امریکہ کو جانتے ہیں، میں بھی رہا ہوں وہاں پہ. اب کینیڈا میں بھی دیکھیں یا یورپ میں چلے جائیں، کسی اور ملک میں چلے جائیں، کسی جگہ پہ پولیس جو ہے وہ کبھی بھی انلیگل آرڈر نہیں لیتی ہے، کبھی بھی انلیگل آرڈر نہیں مانتی. تو وہاں کی ریاستیں تو تباہ نہیں ہوتی. ہماری ریاست جو ہے وہ ہمارے ہمیشہ تیار رہتی ہے تباہ ہونے کے لیے. یہ ہمارے دانشوروں کو بھی تو کوئی قصور ہے نا کہ وہ کیا یہ سکھاتے رہتے ہیں ہمیں. اصل میں ہماری دانشوری ریاست سے جڑی ہوئی ہے. دیکھیں نا 35 پنکچروں سے جڑی ہوئی ہے نا. تو ہم تو خود اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ ریاست اسٹرانگ ہونی چاہیے اور وہ جبر پہ بھی قائم ہو. دیکھیں حمید اختر سے انہوں نے اپنا ایک جب رسالہ نکالا تھا جنرل ضیاء کے زمانے میں، تو اس کا ٹائٹل تھا کہ جبر کے ماحول میں پرندے بھی گھٹ گھٹ کر مر جاتے ہیں. اوئے تو ہوئے. دیکھیے پرندے جو ہے نا وہ بھی گھٹ گھٹ کے مر جاتے ہیں اگر ماحول جبر کا ہو. تو ہمارے ہاں تو جبر کا ماحول دیکھیے، چاہے وہ پولیس کسی بھی دور میں ہو، تھانہ کلچر کی تبدیلی کی بات ساری کرتے رہے، چاہے وہ اپنا جنرل ضیاء ہوں، چاہے جنرل ضیاء کے بعد آنے والے ہوں، جونے جو وزراء اعظم سارے مرکب گئے، چیف منسٹر سارے مرکب گئے. 2 4 زندہ ہیں کیونکہ ہمارے پاس چیف منسٹر ہے نہیں. پاکستان کے ہاں، پاس ایسے لوگ ہیں نہیں جو جمہوری طور پہ الیکٹ ہو کے آ سکیں. لوگ ہی نہیں ہے نا، عوام ہی نہیں ہے. جو ہمارا جمہوری نظام ہے اس میں فٹ ان جو لوگ ہوتے ہیں وہ تو وہی ہے 4 6 خاندان، چاہے وہ شہباز شریف کو، چاہے وہ اپنا زرداری کا ہو، یا بلاول بھٹو کا خاندان ہو، یا بھٹو کا خاندان ہو. تو یہ 4 6 لوگ ہیں جو ایوب خان کے زمانے سے ہم پر مسلط ہیں. ہاں، ان کے علاوہ کوئی بھی نہیں. ہاں، تو اس یہ صحیح لیے بات. جو ہمارا جبر کا ماحول ہے اس میں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ امریکہ یا یورپ میں نہ کوئی مانتا ہے اور نہ کوئی دیتا ہے. آپ نہ کوئی دیکھیں نا دیتا ہے. کہ ہاں، کتنے وزراء اعظم تھے جن کے چلان ہوئے. ٹونی بلیئر کے فیملی میں، کلنٹن کی فیملی میں، اوباما کی فیملی میں، اپنا بائیڈن کی فیملی میں بھی کیس چل رہے ہیں. ان کے بیٹے کا معاملہ بڑا زیر ہاں. بحث ہے. تو یہ مطلب کوئی ایسا نہیں ہے جہاں پہ ان کے بیٹے پہ یا باپ پہ یا خود ان پہ، مشیل اوباما کی جو بیٹی ہیں ان پہ ان کی چلان ہوا. تو یہ مطلب ہوتے رہتے ہیں وہاں پہ. اور چلان ہم سمجھتے ہیں نا یہاں پہ چلان کوئی چھوٹا کرائم ہے. امریکہ میں چالان کو یا یورپ میں بہت بڑا کرائم سمجھا جاتا ہے. او یس وہ یہ یس. سمجھتے ہیں کہ جو اس بیسک ٹریفک کو توڑ رہا ہے وہ انسان وہ کیا سارے جو ایک لا فلو توڑے گا. سوسائٹی کا اس کو بلاک کر رہا ہے، سوسائٹی کو توڑ رہا ہے. اس میں ہاں. جراثیم پائے جاتے ہیں کرمینالٹی کے. تو بالکل ہماری ڈیموکریسی تو چونکہ آپ یہ کرمنل بڑا ایک مشہور واقعہ ہے نا، یہ بڑا مشہور واقعہ ہے. یہ کسی نے کوٹ کیا تھا کہ ایک لڑکی جو تھی، اس کا جو بوائے فرینڈ تھا، اس نے ایک کسی طرح ریڈ لائٹ کراس کر دی تھی. تو اس نے اس کے ساتھ اپنا تعلق توڑ دیا. اس نے کہا جی میں آپ سے شادی نہیں کرنے جا رہی ہوں کیونکہ تم نے لائٹ توڑی ہے، تو اس لیے میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر سکتی. تو یہ رسپیکٹ فار دا لا ہے نا ان کنٹریز میں. اور ہمارے ہاں کیا ہے کہ جو توڑتا ہے اس کے ساتھ شادی کر لیتے ہیں کہ بھئی اس نے کچھ نہ کچھ اس کو کرنا ہے کارنامہ. یہ واقعہ جو ہے نا وہ جیو کے ایک بڑے مشہور اینکر کے ساتھ پیش آیا تھا. آج بھی کل بھی وہ ایک اس میں ہے. انہوں نے امریکہ سے اپنی والدہ کو فون کیا کہ مجھے ایک لڑکی پسند آ گئی ہے، میں اس کے ساتھ لانگ ڈرائیو پر ہوں. اچھا لانگ ڈرائیو میں انہوں نے دیکھا رات کے 11 بجے سڑک خالی ہے. انہوں نے سگنل کو اٹھا کر کے توڑا اور آگے نکل گئے. رات کا سناٹا تھا. لڑکی نے کہا کہ مجھے یہیں اتار دو. وہ بڑے حیران ہوئے کہ آپ کے ساتھ تو میری انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہے. اور لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، جو آدمی ٹریفک رول کو قانون توڑ سکتا ہے اس سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی کچھ ہے. بھی تو. ہاں، کل کو وہ کچھ بالکل بھی. کوئی آدمی سوچ بھی نہیں سکتا کہ، اور بلکہ وہاں تو گاڑی کوئی بلڈوز کر دیتے ہیں. کچھ ایسے رولز ہیں جن کی وائلیشن کے بعد ہاں. وہاں پہ بلڈوزر آ جاتے ہیں، مطلب کرینے آ جاتی ہیں اور ہیوی ویٹ اس سے گاڑی کا ہی ستیہ ناش کر دیتی ہیں. تو بالکل قانون اچھا، قانون ہوتا ہے لیکن اسی پاکستان میں طرح قانون اسی تو طرح گندھا ہے. اچھا یہ جو قانون کی آپ بات کر رہے ہیں، قانون ہی کی ایک تھوڑی سی اگلی بات بھی کر لیتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار صاحب نے فیصلہ دیا ڈی سی اسلام آباد کو 6 مہینے کی سزا کا، ایس ایس پی کو 4 مہینے کی. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جناب 1 مہینے کی اس میں سے پھر معطل کر دی سزا تاکہ وہ انٹر کورٹ اپیل وغیرہ کر لیں اور سب کچھ کر لیں. یہ بھی تو ایک مذاق ہے نا ہمارے ہاں. بھئی اگر بیوروکریسی جو ہے اس کو اپنے اتنے ہی اوپر رکھنا ہے قانون سے، تو پھر آپ کرتے کیوں ہیں اس طرح کے کام؟ اور اگر سزا دی تھی تو پھر معطلی کی کیا ضرورت تھی؟
जी, बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान का जो हम एक ढाँचा इस वक़्त बना हुआ है ना और ज़हन, वो एक्चुअली वही है जो अंग्रेज़ का डीसी एक्चुअली तो अंग्रेज़ का नुमाइंदा है। डीसी ये सिस्टम सारा का सारा जो है ये प्री पार्टीशन कायम हुआ और उसी पे चल रहा है। बीच में ये डीसी और कमिश्नरेट सिस्टम खत्म हुआ, कमिश्नर सिस्टम जो है तो डड्डू-शड्डू आ गए डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर तो इस तरह के, उसको उन्होंने डड्डू-इड्डू कह के मज़ाक उड़ाना शुरू कर दिया। हुँ, तो वो सिस्टम खत्म हो गया। अब हम उसी एक पैरन पहन के चल रहे हैं कि जी ये अंग्रेज के हम अभी तक पूरे तौर पे जो हम खुद भी कहते हैं कि काठे अंग्रेज हैं, अभी आज़ाद नहीं हो सके। सेक्रेटेरिएट दफ्तर लाट साहब पे अब भी अवाम का दाखिला बंद है, डीसी ऑफिस में अब भी अवाम का दाखिला बंद है। और यही डीसी ऑफिस आप इसका एक असर देखें कि एक एमजे टीवी के हैं जो बड़े उछल-उछल के सवाल करते हैं मुफ्ती लोगों के साथ, तो जब वो इन्हीं डीसी के साथ सवाल कर रहे थे तो बड़े मतलब ठंडे मिजाज के थे, उनकी जो शोला बयानी है, उसके ऊपर जो है ना पानी भी पड़ गया था और वो जो फ़ोम होता है जिससे आग बुझाते हैं वो भी पड़ गया था। हुँ, तो एमजे टीवी जब डीसी के सामने ठंडा पड़ गया तो जो एमजे टीवी बड़े-बड़े रिटायर्ड अफ़सरों के सामने एक मैं कहता हूँ पूरी ग्रिप के साथ बात करता था। हाँ। तो ये अभी नुमाइंदा है स्टेट का। अच्छा इन्होंने अपने लोग भी इलेक्ट करवाए, 3 सीटें इन्होंने झोली में डाल दी, तो इनसे टक्कर लेना आसान काम नहीं है। तो हुँ, बिल्कुल पाकिस्तान में 2 कानून हैं, एक बड़े के लिए, एक छोटे के लिए। छोटे से छोटे जज ने जब फैसला दिया तो बड़े से बड़े साबिक हुक्मरान को जेल में डाल दिया। मातहत अदालत है ना, जिसने इमरान खान हुँ, को 3 मुकदमों में सज़ा दी और तीनों मुकदमों में सज़ाएँ फौरी तौर पे इम्प्लीमेंट भी हो गई। हाँ, और इधर हाई कोर्ट को खौफ था, मैं आपको फिर बताऊँ हाई कोर्ट को एक हिडन खौफ था कि अगर मैंने सज़ा दी तो इम्प्लीमेंट नहीं होगी। मैं आपको जस्टिस आमिर रज़ा खान की मिसाल देता हूँ। हुँ। जस्टिस आमिर रज़ा खान हाई कोर्ट के जज थे। जी, जी, लो तो बाद में उनको पीसीओ का जब ओवरटेकिंग हुई थी तो वो नहीं गए थे और वो फारिग हो गए थे हाई कोर्ट से। तो उन्होंने जब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की 2-3 अपीलें आई, जेलों में पीपल्स पार्टी के लोगों को मिलने नहीं दिया जा रहा था, वो बड़े इंडिपेंडेंट और बड़े जिसको कहते हैं ना जायज़ के जेन्युइन किस्म के जज थे। हुँ, तो जब मिलने नहीं दिया तो उनके पास कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की 2-3 अपीलें आई। उन्होंने कहा चेंबर में मिलें, जब वो चेंबर में मिले तो उन्होंने कहा कि मैं फलाने अफ़सर को कंटेम्प्ट का नोटिस भी भेज सकता हूँ, उनको बुला भी सकता हूँ क्योंकि जेलर ने कहा कि मुझे तो फलाने ऑफिसर ने कहा है कि मिलने नहीं देना, हाई कोर्ट गया भाड़ में। हुँ, तो हुँ, अपना उसने वकील को चेंबर में बुला के कहा कि मैं उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का लेटर तो इश्यू कर देता हूँ, लेकिन हाँ, उसको पकड़ के कौन लाएगा? आप लाएँगे? हुँ, तो पकड़ के जब कोई ला ही नहीं सकता तो फिर सज़ा दे के या सज़ा पे इम्प्लीमेंट कौन कराएगा? तो जिसने करना है वो मतलब साथ हैं तो और फिर उनको ये भी लगा कि इनके ऊपर जो लोग हैं वो उनकी ये निज़ाम बड़ा फ़ेवरेट है। देखिए हमारा जो निज़ाम इंसाफ़ है, उनके जो बड़े लोग हैं उन्होंने पार्लियामेंट की बालादस्ती को एक्सेप्ट कर लिया। हुँ, हालाँकि दुनिया का कोई निज़ाम पार्लियामेंट की बालादस्ती को एक्सेप्ट नहीं करता। नहीं था, मैं फिर कहूँगा सही कि बात। दुनिया का कोई निज़ाम इंसाफ़ पार्लियामेंट की बालादस्ती को एक्सेप्ट नहीं करता, चाहे वो अमेरिका का हो, चाहे वो किसी भी मुल्क का हो। हुँ, अमेरिका में भी अभी ट्रम्प साहब जो है ना, वो भीख माँग रहे हैं कि मुझे इलेक्शन लड़ने में की हाँ, आज़ादी दें, तो अभी वो इलेक्शन में लीगली नहीं लड़ सकते, उनको अभी परमिशन दरकार बिल्कुल, है। और जो बिल्कुल, शायद मिल बिल्कुल। जाएगी जो शायद मिल जाएगी क्योंकि सिस्टम की बात है ना, सिस्टम ने वहाँ पे भी हाँ, चलना है। हाँ, तो हाँ, हमारे यहाँ जो है ना वो हम अभी तक गुलाम हैं अंग्रेज़ के उस एक्ट के उसी तरह चल रहा है। 1847 हुँ, जिसके तहत वो निज़ाम कायम हुआ। ठीक। तो वो जो निज़ाम कायम हुआ है, हमारे यहाँ तो वो उसका बिल्कुल निज़ाम का कोई सिलसिला चलने वाला है ही नहीं। अभी आप देखें ये जो कौमी असेंबली बनी है, इसमें अभी तक वो नामुकम्मल है, अभी तक रिज़र्व सीट्स नहीं आई हैं पीटीआई के पास, अभी तक जो मिनॉरिटी सीट्स हैं वो नहीं आई हैं। तो एक नामुकम्मल ऐवान जो है, वो कैसे अपने जो लीडर का इंतखाब कर सकता है और फिर क्या इसका आइंदा चंद दिनों में हम इसको चैलेंज होता हुआ देखेंगे? जी हाँ, बिल्कुल देखें ये हुकूमत आनी है 5 साल के लिए और रिटायरमेंट होनी है साल 2 साल में मुख्तलिफ तरह के हुँ, सीनियर लोगों की। ठीक। उस रिटायरमेंट के बाद जैसे आप देखें कि भुट्टो की शहादत कितने अरसे बाद का शहीद है कि नहीं है, कितने अरसे बाद ये सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस आ गया। हाँ, तो ये बिल्कुल आएगा और ये सारे के सारे इक़दामात गैर कानूनी तस्वुर होंगे। आइन कहाँ टूटा? आप देखें पहली मर्तबा उस वक़्त टूटा जब खुद इसहाक डार ने कहा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होंगे तो कौन-सा पहाड़ गिर पड़ेगा। वो लोग अब कह रहे हैं कि सदर का इलेक्शन अगर ना हुआ तो पहाड़ गिर पड़ेगा, वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन ना हुआ तो पहाड़ गिर पड़ेगा। भई पहाड़ नहीं गिरता अगर इलेक्शन ना हो तो फिर इधर भी पहाड़ नहीं गिरता। तो अब आप देखें कि जब इन्होंने 90 दिन की असेंबली को प्रोलॉन्ग किया, केपीके में के इलेक्शन में आइन को तोड़ा, पंजाब असेंबली के इलेक्शन में आइन को तोड़ा, हाई कोर्ट के फैसलों को बुलडोज़ किया, एफ जस्टिस बंदियाल के फैसलों को बुलडोज़ किया, एक्ट ले आए, तरमीम के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जगह पे अपना ये जो सुप्रीम कोर्ट का एक्ट है वो ले आए।
تو ہر جگہ پہ انہوں نے قانون کو توڑا. اس کے بعد مین لوگوں کو جن کے خلاف فیصلے دیے گئے ان کو سنے بغیر فیصلے دیے گئے. مختلف آپ کے سامنے ساری مثالیں سامنے ہاں بتانے. بالکل بالکل. تو یہ سارا کچھ آئین کے ایک اسی پس منظر پیرائے میں ہوا کہ سب آئین کے سہارے ہوا. تو یہ جو آئین کے سہارے لیے گئے یہ ان کی بیس لیگل نہیں ہے, جائز نہیں ہے. کیونکہ جو اس وقت کی اسمبلی بنی ہے اس کی فارم 47 کی اسمبلی ہے جو انڈے دے رہی ہے. فارم 47 مسلسل انڈے دے رہا ہے. اس وقت پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی میں 91 ہے اور آئی گیس کے فیوچر میں شاید 95 6 7 رہ جائیں کیونکہ ابھی یہ فارم 47 نون لیگ کا جو انڈے بچے دے رہا ہے اور پی ٹی آئی کے فارم 45 جو ان کو بکریاں کھا رہی ہیں. تو کسی نے بڑا صحیح کہا ہے کہ جو فارم 47 ہے یہ تو ایوب خان کے پاس بھی تھا اور ایوب خان کے دور میں بھٹو کے پاس بھی تھا. تو یہ فارم 47 جو یہ بیوروکریسی نے بنایا ہوا ہے. آپ دیکھیں نا کہ انڈیا میں فارم 47 جب آیا تو چیف جسٹس چندرچوڑ نے اس کو بلڈوز کر دیا. اس نے کہا یہ کون سی ڈیموکریسی ہے جس میں بیٹھ کے تو 8 آدمیوں کو وہ ڈسکوالیفائی کر رہا ہے. اس پہ وہاں کا جو میڈیا تھا اس نے بڑا شور مچایا کہ اپنا وہاں کا جو ریٹرننگ آفیسر اس نے فارم 47 میں ہیرا پھیری نہیں کی اور کیونکہ اس نے کی تو اس نے تو سب پہ کچھ لکھا ہے. تو بہرحال فارم 47 جو ہے بیس لیس اسمبلی ہے. ہاں اچھا یہ مجھے بتائیں کہ عمران ریاض خان بھی گرفتار ہیں, اسد طور بھی سنے گرفتار ہیں اور ہنگر اسٹرائک پہ ہیں. تو عمران ریاض کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جی ان سے کروڑوں روپے نکلوانے ہیں. تو کیا یہ عمران ریاض نے پاکستان کو ڈبویا؟ کتنے ارب روپے وہ کھا چکا ہوا ہے؟ دیکھیں یہ الزامات کی جو کہانی ہے نا یہ اب ٹرن ہو گئی ہے اسد طور اور اس پہ. اسد طور ایکچولی اندر کے آدمی ہیں, اندر کے آدمی ہے نا, کیونکہ وہ ماضی میں بندیال صاحب کے خلاف جو کمپین چلتی رہی اس میں وہ حصہ تھے. وہ انہوں نے خود اپنا کہا کہ ہمیں بلا کے تھپکیاں دی جاتی رہیں کہ بھائی بڑا اچھا کیا لگے رہو, جیسے نا منا بھائی لگے رہو تو سارے منا بھائی لگے رہے, چاہے وہ ایم جے ہو چاہے ایف جے ہو چاہے جی جے ہو کوئی بھی ہو, سارے منے بھائی لگے رہے. تو اب وہ اندر کے آدمی ان کو بہت کچھ پتا ہے تو ان کو اندر کرنا بڑا ضروری ہے. اچھا دوسرا یہ اور انہوں نے کچھ رات بھی فاش کی. اگر آپ ان کی آخری ویڈیو دیکھیں تو آخری ویڈیو تو انہوں نے کی چیف صاحب کے حق میں جو ایک اپنا یہ ان کے آخری فیصلے کے حوالے سے جو کچھ آ رہے تھے الزامات اس کے حوالے سے. اور باقی اس سے پہلے جو ویڈیو کی تھی اس میں انہوں نے راست فاش کیے تھے کہ آپ ہی ہمیں بلا کے تھپکیاں دیتے تھے. وہ کون تھا جو بلا کے تھپکیاں دیتا تھا؟ وہ کون تھا جو خود چیزیں بتاتا تھا؟ وہ کون تھا جو ان 3-4 کے ٹولے کو خط لیک آؤٹ کرتا تھا؟ تو انہوں نے بھی وہ کون تھا کہ کچھ سوالات کیے تھے. تو جو مطلب آپ دیکھیں نا کہ اس وقت ملک کو جو فائنینشیل لاس ہوا ہے وہ 2 لوگوں نے پہنچایا ہے. ایک کا نام ہے عمران ریاض خان جس نے 1.25 کروڑ کا ٹھیکہ 4.5 کروڑ میں لے کے ملک کو نقصان پہنچا دیا. دوسرا عمران خان تھا جس نے گڑی خریدی, پیسے دے کے خریدی, لیکن کرائم یہ بن گیا کہ بھائی تو نے بیچی کیوں. تو اب اناناس تھے تو اناناس مریم نواز نے کھا کیوں لیے؟ اس کو تو رکھنا چاہیے تھا بھائی. اگر تحفے طائف رکھنے محفوظ رکھنے ہوتے ہیں تو اناناس کھائے کیوں؟ اور ہم بغیرتی کی اتنی انتہا پر ہیں کہ جو کام ہم نے خود بھی کیے ہیں اسی پہ ہم الزام بنا رہے ہیں اگلے پہ. 2 گھڑیاں آصف خواجہ صاحب لے تھے جو شرم و حیا والے ہیں اور اب ان میں اتنی شرم و حیا ہے کہ وہ دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ تو ایک کھا گیا تو بھائی تو بھی تو اس سے زیادہ کھا گیا. شاید خاقان عباسی صاحب نے بھی لینی ہے, سب نے لینی ہے. ایک دور میں لگاتے ہیں بیس لیس. ابھی آپ دیکھیں کہ اس وقت جو حکومت میں ایک وہ گروپ حکومت میں جس کے پاس وزارت اسما ہے جس نے الزام لگایا تھا بے نظیر پہ کہ اس نے ملکی معیشت کو ڈبو دیا جوناتھن کو روک کے, اور انہوں نے کہا کہ تم راجہ رینٹل ہو تو راجہ رینٹل نے بھی الیکشن کرا کے شہباز شریف صاحب کو منتخب کرا دیا. انہوں نے کہا کہ مسٹر 10% ہیں. اب 10% کے ساتھ انہوں نے ہاتھ جوڑ کے ان کو حکومت میں صدر پہ بٹھا دیا. انہوں نے کہا کہ یہ ملک کو کھا گئے لوٹ کے. جوناتھن نے سے جو لوٹ مار کی ہوئی انہوں نے سارا اپنا کوآپریٹو اسکینڈل کیا, اس کو انہوں نے پرائم منسٹر انسٹال کرا دیا. تو یہ ٹریجڈی ہے اور یہ ہماری جمہوریت کا المیہ ہے. اچھا ایک اور المیہ بھی ذرا اس پہ بھی کامنٹ کر دیں, اور وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جیسی پارٹی جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان کے ایک سینیٹر نے, آپ اندازہ لگائیں ہائیسٹ ہاؤس جو ہے ہمارا, اس کے سینیٹر نے کہہ دیا جی کہ سوشل میڈیا کی تمام ویب سائٹس جو ہیں جو لوگ یوز کرتے ہیں ان کی قرارداد پیش کر دی ہے اور ان کے اوپر پابندی کا مطالبہ کر دیا ہے. تو یہ جو عوام کا منہ بند کرنے کی ان کو ضرورت پڑتی ہے, یہ کیوں پڑتی ہے؟ دیکھیں یہ ضرورت آگے پڑنے والی ہے کیونکہ اوپر 10% ہوں گے اور نیچے 90% ہوں گے. اوپر وہ ہوں گے جن کے بزرگوں نے نیشنلائزیشن کی اور انہوں نے ڈی نیشنلائزیشن کی, اور ان کے دور میں جو پہلا دور گیا اس میں سارے کے سارے جس کو کہتے ہیں کہ وہ اپنا زوال کر گئے ادارے,
जिसको नून के तमाम वज़रा ने कहा कि हमें तो विरसे में बड़ी तबाहकुन मईशत मिली 2013 में। तो वो 2008 तक जो मईशत तबाह हुई, वो 2013 में बकौल इनके हमने बहाली की तरफ लेके गए। तो एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर के लिए उनको सेलेक्ट कर लिया और सदर के लिए उनको सेलेक्ट कर लिया। तो अब ये इसलिए मैं कहता हूँ कि इससे हमें कोई अच्छे की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, और ये निज़ाम जो है ना, ये एक जो जिसको कहते हैं ना कि तू मेरे, वो जो अंग्रेज़ी में, आपको अंग्रेज़ी ज़्यादा आती है, कि क्या है मुहावरा वो, तू मेरे You अपना scratch my back, I scratch yours. तू मेरे घपले छुपा, मैं तेरे घपले छुपाता हूँ। तो मुझे लग रहा है कि मुल्क को नुकसान जो है ना, वो उस 15-20 करोड़ की घड़ी से पहुँचा है, और इस 1.25 करोड़ का ठेका 4.5 करोड़ में लेने से पहुँचा है। अब हमारा ट्रेजेडी ये है कि मुल्क इस वक़्त है 120 अरब डॉलर का मकरूज़, 120 अरब डॉलर का मकरूज़, और मैं ये तो कहता हूँ कि बिल्कुल ये इम्पॉसिबल है इस मुल्क के लिए। हम अपनी हर इदारा जो है, वो 16 महीनों की जो हमारी केयरटेकर गवर्नमेंट है, वो गिरवी रख चुकी हुई है मुख्तलिफ इंटरनेशनल इदारों को, मुल्कों को, और उन मुल्कों को जो हमारे मुल्क पर कालक मलने में देर नहीं लगाते। देखें, ये हमारे मुल्क पर कालक मलना कि तुमने कपड़े पहने, उसमें एक जिस पे स्कैंडल बन गया मुफ्त का, तो उसको अगले ही घंटे में बुला लिया। इंडिया में होता है ना, रोज हो रहा है, बुला के देखें, एक लफ्ज नहीं कहते ये लोग। इंडिया में तो मार रहे हैं ना रोज मुसलमानों को, एक लफ्ज नहीं कहते। 500 साल पुरानी मस्जिद को उन्होंने शहीद कर दिया, इन्हीं आदमी ने एक लफ्ज नहीं बोला। जी। अच्छा, आखिर में सिर्फ मुझे ये बताएं कि एक नया सर्वे आया है, बड़ा ही जबरदस्त सर्वे आया है, वो मुझे बताएं कि वो सर्वे के मुताबिक 58% लोग जो हैं, वो इस खूबसूरत तरीन इलेक्शन को अप्रूव कर रहे हैं और वो मुतमईन है इसके ऊपर। वो कहते हैं कि जी ये इलेक्शन जबरदस्त हुआ है। तो ये मुझे बताएं कि ये जो लोग ये इस तरह की सर्वेस करते हैं, वो कहते हैं ना पंजाबी में, कौन लोग हो तुसी यार, मतलब ये क्या है, ये इनके बारे में तो मुझे जरा थोड़ा सा बताएं, ये कौन लोग? ये वही लोग हैं, ये लोग तो वही लोग हैं ना, जो हैं वही हैं। देखिए, मेरे पास भी बहुत से सर्वे के लिए फॉर्म आते रहते हैं, कोई 2 सफ़ों का होता है, कोई 4 सफ़ों का होता है, और बाज़ औक़ात तो लोग मुझे ही 20-20 फॉर्म दे के चले जाते हैं, यार आप अपने लोगों से भी ले लें, सर्वे करा लें। तो सर्वे का जो एक स्पेसिफिक फॉर्मेट होता है ना, कि इस सोसाइटी में इतने लोगों को फॉर्म देने, इसमें इतने देने, मैपिंग होनी है, ग्रुपिंग होनी है एक जगह, उसमें आपने अमीर देखने, गरीब देखने। तो जो मुझे दे गया 20-30 100 फॉर्म, तो पंजाब यूनिवर्सिटी के तो सारे सर्वे जाली होते थे, उनके स्टूडेंट मुझे 100-100 फॉर्म दे जाते थे, यार आप भरवा दें किसी से। तो हमारा सर्वे ऐसा होता है, और उनमें से बेशतर फॉर्म मेरे पास ही पड़े रहते थे, रिजल्ट अनाउंस हो जाता रहा। तो अब भी ऐसा ही होता है कि ये रिजल्ट अनाउंस हो जाते हैं। एक्चुअली जो ये सर्वे कर रहे हैं ना, मैं इसमें एक ब्रॉडर पस मंज़र में बात करूँगा कि ये सारे उन लोगों के नाम बताएँ कि ये किस-किस जगह पे सर्वे किया गया है। और दूसरी चीज़ ये है कि सर्वे करने वाले एड लेते हैं सर्वे कराने वालों से। सर्वे अमेरिका में गारंटी दी जाती है कि 3 to 5% प्लस माइनस 3% या प्लस माइनस 5%, ये इसमें एरर आ सकता है, चांस ऑफ एरर है। इससे ऊपर बात तो हम जिम्मेदार हैं, मतलब उनको कोर्टों में लेके जाया जा सकता है। अगर प्लस 5% का से प्लस का चेंज आ गया, तो कोर्टों में ले जाया जा सकता है कि नॉट मोर देन 5%, नॉट मोर देन अपना लेस देन 5%। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल गारंटी देते अपने इस 58% की। अगर इसमें हम सर्वे कराते हैं कुछ और लोगों से, अगर इससे फर्क आ गया, तो इनको कोर्ट में ले जाएं, हम अपने कोर्ट में लेके जाएंगे, कोर्ट में लेके जी। जाएंगे। बड़ी मुझे उम्मीद है आपको इंसाफ मिलेगा, क्योंकि वहां पे इंशाल्लाह जब आप काजी फाइज़ साहब के सामने पेश होंगे तो इंसाफ मिलेगा, और वो आपको कहेंगे आपने अपने नाम के साथ मरगूब क्यों लिखा हुआ है। और फिर आप जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी, वहां से भी माशाल्लाह आमिर फारूक साहब मौजूद होंगे। तो इंसाफ की तो उम्मीद बिल्कुल आप रखें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया सेब भाई, जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।